बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं शाहिद महमूद नासिर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, ख्वाजा आसिफ ने एक बयान दिया फ़ौज के ख़िलाफ़ और उसने कहा कि ज़रूरत यही है कि अगर फ़ौज को या निचले लेवल के लोगों को आइनी तौर पर गलत हुक्म दिया जाता है तो फ़ौज के लोगों को चाहिए, ऑफिसर्स को चाहिए कि वो उनके अहकामात को ना माने। यही बात मिलती जुलती बात शहबाज गिल ने जब की थी तो शहबाज गिल को उठा कर ले जाया गया, शहबाज गिल को गिरफ्तार कर लिया गया, उसके ऊपर टार्चर किया गया, उसको नंगा किया गया। हालांकि जो शहबाज गिल ने बात की थी उसके अंदर उसने फ़ौज के अदारे का जिक्र नहीं किया था, लेकिन ख्वाजा आसिफ ने अपने बयान के अंदर फ़ौज के अदारे का स्पेसिफिकली जिक्र किया और फिर उसके ऊपर बात की। और ये बात बगावत में नहीं आती क्योंकि ख्वाजा आसिफ इनका ख़ास रिश्तेदार है उन लोगों का जिन लोगों को शहबाज गिल के बोलने पर तकलीफ़ हुई थी। वो शहबाज गिल के तो कुछ नहीं लगते थे, लेकिन ख्वाजा आसिफ के साथ शायद इनकी कोई ख़ास रिश्तेदारी है, इसलिए अभी तक सब खामोश हैं। फिर लोग कहते हैं कि किसी के साथ भी दो नंबरी नहीं हो रही, फिर लोग कहते हैं कि किसी के साथ बुरा सलूक नहीं हो रहा। अगर ये बुरा सलूक नहीं है तो ख्वाजा आसिफ अभी तक बाहर कैसे है? अगर किसी के साथ ज्यादती नहीं हो रही तो ख्वाजा आसिफ इतना बड़ा बयान देकर अपने घर में क्यों बैठा हुआ है? अगर ये ज्यादती नहीं है तो फिर शहबाज गिल के ऊपर टार्चर करने वाले कौन लोग थे? अगर ये ज्यादती नहीं है तो फिर शहबाज गिल को नंगा क्यों किया गया, नंगा करके क्यों मारा गया? आज तक वो अभी तक वो ठीक नहीं हो सका। क्या इस कदर टार्चर इसी बयान की वजह से किया गया? फिर उसके बाद आज़म सवाती ने सिर्फ ये कहा था कि बाजवा तूने NRO 2 दिया, इसका शुक्रिया, और इस बात के ऊपर आज़म सवाती के साथ भी वही सलूक किया गया। लेकिन ख्वाजा आसिफ जो है वो ख़ास बंदा है। ख्वाजा आसिफ फ़ोन करके बाजवे को कहता है कि मैं हार रहा हूँ, मेरी सीट मुझे वापस दिलवाओ, और फिर बाजवा उसकी सीट भी उसको वापस दिलवाता है। क्या लोग रोटी को चोची कहते हैं? क्या लोगों को समझ नहीं आ रही? लेकिन लोग समझ तो रहे हैं मगर अभी तक हिम्मत नहीं कर रहे। लोग लड़ना नहीं चाहते, लोग निकलना नहीं चाहते, लोग अपने पेटों के हाथों मजबूर हैं, लोग अपने बच्चों के हाथों मजबूर हैं। लेकिन मजबूर रहिए क्योंकि अब अगला जो मरहला आएगा वो असल गुलामी का आएगा। आप बोल कर दिखाइए, आप कुछ कह कर दिखाइए, फिर आपसे पूछा जाएगा, वरना फिर इन लोगों के कुत्तों की तरह गुलाम बन जाइए और इनकी गुलामी कीजिए, फिर आप जिंदा रह सकते हैं, फिर आप बेगैरती की ज़िंदगी गुजारेंगे और ज़िंदा रहेंगे। वरना किसी सच्चे मुसलमान की ज़िंदगी गुजारना आपके लिए काबिल कबूल नहीं होगा, क्योंकि सच्चा मुसलमान वही होता है जो जब ज़्यादती हो किसी के साथ तो उसको अपने हाथ से रोकने की कोशिश करता है, अगर हाथ से ना रोक सके तो अपनी ज़ुबान से रोकने की कोशिश करता है, और अगर ज़ुबान से भी ना रोक सके तो फिर अपने दिल के अंदर उसे बुरा कहता है। और ये ईमान का सबसे निचला तरीन दर्जा है, जो इसके बाद मैं समझता हूँ कि इसी हद तक हम आकर गिरेंगे कि ईमान के आखिरी दर्जे पर रहेंगे। और फिर मेरे ख्याल से कल क़यामत के दिन इन सारे मज़ालिम का हिसाब हमसे भी लिया जाएगा कि तुम्हारे सामने जुल्म हुए, तुमने उसे रोका, तुम्हारे पास इस्तिताअत थी, तुम रोक सकते थे। अब हम सोचेंगे कि मैं अकेला क्या कर सकता हूँ, लेकिन ज़रा मिलकर बाहर तो निकलिए, ज़रा इकट्ठे तो होइए। जब इमरान खान को निकाला गया तो कौन सी ताकत थी जिसने आपको बाहर निकलने पर मजबूर किया? आज जिले शाह, अरशद शरीफ, शहबाज गिल और आज़म सवाती और इसके अलावा सोशल मीडिया पर बैठे
بیٹھے کتنے بے قصور لوگ ہیں جو ان کے مظالم کا شکار ہو چکے ہیں، لیکن ہم چپ ہیں۔ ہم چپ ہیں کیونکہ ہم بزدل ہیں، کیونکہ ہم اللہ کے حکم کو نہیں مانتے، کیونکہ ہم جہاد کرنا نہیں چاہتے، کیونکہ ہم حقیقی آزادی حاصل کرنا نہیں چاہتے۔ زمانہ جاہلیت کے اندر جو غلام تھے وہ بھی کوشش کرتے تھے کہ وہ کسی طرح اس غلامی سے نکل جائیں، وہ کسی طرح اس غلامی سے بچ جائیں، لیکن ہم اس قدر ظالم لوگ ہیں، اپنے اوپر ظلم کرنے والے لوگ ہیں کہ ہم خود کوشش کر کے بھی اس غلامی سے نہیں نکل پا رہے، یا نکلنا ہی نہیں چاہتے، کیونکہ اگر نکلنا چاہتے ہوں تو ہم کوشش کریں۔ ہماری کوشش نظر نہیں آ رہی، اگر کوشش کرتے تو شاید ہم نکل چکے ہوتے۔ چلو پچھلے 75 سال تو گزر گئے، ان 75 سالوں میں ہمیں سمجھ نہ آ سکی، لیکن اب تو سمجھ آ چکی ہے۔ چند لوگ بیٹھ کے ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں، چند لوگ بیٹھ کے ہمارے ساتھ اس طرح کی زیادتی کر رہے ہیں اور ہم چپ ہیں۔ میں اپنی اگلی ویڈیو میں آپ کو ایک تصویر دکھاؤں گا اور پھر آپ کو دکھاؤں گا کہ ہمارے ساتھ جس نے یہ کچھ کیا ہے وہ کیا ہے اور وہ کیا کر رہا ہے اور وہ اس وقت کس صورتحال میں ہے۔ پھر آپ کو شاید سمجھ آئے کہ کیا یہ تصویر اس نے ویسے ہی بنوائی تھی یا ہم لوگوں کا مذاق اڑانے کے لیے بنوائی تھی، اور ہم لوگوں کو یہ چڑھانے کے لیے یہ تصویر بنوائی تھی کہ دیکھ لو میں نے جو کچھ کرنا تھا میں نے کر لیا، اب دیکھ لو میں جہاں ہوں مجھے کوئی روک نہیں سکتا، مجھے کوئی ٹوک نہیں سکتا۔ خدا کے لیے اپنی غیرت کو للکاریے، اپنی غیرت کو زندہ کیجیے، اپنے ضمیروں کو زندہ کیجیے، موت کے خوف کو دل سے نکالیے، نکلیے ایک بار۔ عمران خان نے اپنی تقریر کے اندر کل یہی بات کی تھی کہ اس طرح کی موت، جس طرح ذل شاہ کو مارا گیا ہے، اس طرح کی موت اگر برطانیہ جیسے کسی ملک میں ہوتی تو پوری عوام باہر نکل چکی ہوتی، پورا ملک سڑکوں پہ ہوتا، لیکن ہم لوگ اس قدر ظالم ہے کہ ہمیں ذرا بھی شرم نہیں آ رہی، ہمارے کانوں پر جوں تک نہیں رینگ رہی۔ مجھے لگتا ہے کہ واقعی ہم اسی انتظار میں ہیں کہ ہماری باری کب آئے گی، کب ہمیں پکڑ کر مارا جائے گا، ٹارچر کیا جائے گا، ہمیں غلام بنانے کی کوشش کی جائے گی، یا پھر ہمیں قتل کر دیا جائے گا۔ ظاہر ہے دونوں میں سے کوئی ایک بات تو ہوگی، ورنہ گونگوں کی طرح گھر بیٹھ جائیے، کیونکہ کل میرا اور پرسوں آپ کا نمبر بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے ایک ایک کر کے مرنے سے بہتر ہے کہ ایک ساتھ نکلیے اور قربانی دیجئے اور اس غلامی سے نجات حاصل کیجئے۔ ناظرین اکرام، اگلی ویڈیو میں نئی خبروں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتا ہوں، تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر۔ پاکستان زندہ باد۔